बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। सदर अमेरिका क्या करने जा रहे, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। 15 से 17 जून तक कनाडा के इलाका केनास्की अल्बर्टा में 51st G7 कॉन्फ्रेंस हो रही थी। इस वक्त कनाडा के अलावा अमेरिका, फ्रांस, बरतानिया, जर्मनी, जापान और इटली इस ग्रुप के मेंबर हैं। अचानक अमेरिकी सदर को अमेरिकी स्टेल्थ F-35 की ईरान के हाथों तबाही की इत्तलात मिलती हैं। इसराइली वज़ीर आज़म सदर अमेरिका को तल अबीब में इसराइली आर्मी हेडक्वार्टर और मोसाद हेडक्वार्टर की ईरानी मिज़ाइलों की वजह से तबाही की इत्तलात भी देते हैं और फिर इसराइली वज़ीर आज़म हैफ़ा रिफाइनरी की ईरानी मिज़ाइलों की तबाही की वजह से बंद किए जाने की अंदोनाक खबर भी सदर अमेरिका को सुनाते हैं। ये बुरी खबरें सुनने के बाद सदर ट्रंप ऐलान करते हैं कि वो ये कॉन्फ्रेंस छोड़कर अमेरिका वापस जा रहे हैं और साथ ही वो बैक होम यानी वापस अमेरिका में वाइट हाउस में इतला कर देते हैं कि इनके पहुंचते ही वाइट हाउस में नेशनल सिक्योरिटी टीम की मीटिंग होगी। वापसी पर सदर ट्रंप ने 80 मिनट दौरानिए की सिक्योरिटी मीटिंग कर भी ली। ये जो वीडियो तैयार की जा रही है, इस वक्त तक अमेरिका की तरफ से इस सिक्योरिटी मीटिंग के बारे में कोई सरकारी बयान अभी तक जारी नहीं किया गया। ताहम जो बावसूख ज़राए हैं उनके मुताबिक सदर अमेरिका ने कहा है कि इसराइल और ईरान के कज़िये का अब असल में हमेशा के लिए सीन ड्रॉप हो जाना चाहिए और सिर्फ जंग बंदी वगैरह इसका कोई मौसर हल नहीं है। और इससे इनकी मुराद यही है कि अब ईरान को हतमी सबक सिखलाने का वक्त आ चुका है। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि दुनिया देख लेगी कि अगले 48 घंटों में इस दुनिया के नक्शे पर क्या कुछ वकूअ पज़ीर होता है। उन्होंने कबल अज़ी ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान के बाशिंदों को तंबीह कर दी थी कि अगर वो अपनी ज़िंदगियों की सलामती चाहते हैं तो वो फौरी तौर पर तेहरान को खाली कर दें। इनकी इस धमकी के बाद बड़ी तादाद में ईरान के बाशिंदे तेहरान छोड़कर जा भी रहे हैं, ख़ासकर औरतें और बच्चे। सदर ट्रंप ने अपनी ही खुफिया की सरबराह तुलसी गाबार्ड के इस बयान को भी मुस्तरद कर दिया है, जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पे कहा था कि अमेरिका की खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान एटम बम नहीं बना रहा। ये बिल्कुल इराक़ वाला मामला सामने आ रहा है कि जिस इल्ज़ाम को बुनियाद बनाकर इराक़ को मिलियामेट किया गया था, ऐसे ही इल्ज़ाम को बुनियाद बनाकर अब अमेरिकी सदर ईरान को मिलियामेट करना चाहते हैं। जैसे बाद में इराक़ पर लगाया गया इल्ज़ाम गलत साबित हुआ था, गालबन ईरान पर लगाया गया ये इल्ज़ाम भी बाद में गलत ही साबित होगा। 1 किलोमीटर गहराई तक जाकर ईरान के एटमी प्लांट को तबाह करने के लिए मदर ऑफ ऑल बम, जिसकी तस्वीर आप देख रहे हैं, लोड करके रवाना किए जा रहे हैं। और ये बम B-2 बम्बर के ज़रिए ज़मीन पर गिरने के बाद पहले ड्रिलिंग करते हुए ज़मीन की तह तक पहुंचते हैं और फिर जब अपने हदफ को पहचान लेते हैं तो फट कर तबाही मचा देते हैं। इसी तरह अमेरिका के 2 स्ट्राइक कैरियर निमिट्स और कार्ल विन्सन स्ट्राइक ग्रुप्स जो हैं वो ईरान की खबर लेने के लिए पोजीशनें ले चुके हैं। वाज़ेह रहे कि ये दोनों स्ट्राइक ग्रुप्स जो हैं ये एटमी हथियारों से भी लैस हैं। खलीज फारस यानी पर्शियन गल्फ़ में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के करीब ऑयल टैंकर्स को भी आग लग गई है। वाज़ेह रहे कि इस इलाका से रोज़ाना 20 मिलियन बैरल तेल ट्रांसपोर्ट किया जाता है और ये जो टैंकर्स को आग लगी है इसकी वजह को अभी तक खुफिया रखा जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि गालबन टैंकर्स में आपस में कोई टक्कर हुई है। ताहम ईरान और इसराइल का ये जो कज़िया चल रहा है इसके पस मंज़र में ये बयान कुछ वज़न रखता नहीं है, लेकिन बहरहाल जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं अभी तक कोई वो वाज़ेह बयान नहीं दे रही कि इन टैंकर्स को आग क्यों लगी है और इनकी वजह से क्या ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है इसमें तो कोई ब्लॉकेट पैदा नहीं होगा। इसी तरह फौरी तौर पर रूस के जो सिक्योरिटी चीफ़ हैं वो शुमाली कोरिया पहुंच गए हैं
اور ایک اور حیران کن جو اعلامیہ سامنے آیا ہے، اس کے مطابق چین نے ایران کی بجائے اسرائیل سے چینی باشندوں کے فوری انخلاء کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ وائٹ ہاؤس کے اعلامیہ کے مطابق پاکستان کے جو اصل مقتدر حکمران فیلڈ مارشل صاحب ہیں، وہ بدوار 18 جون کی دوپہر کو امریکی صدر ٹرمپ کے علاوہ امریکہ کے دیگر حکام سے بھی مل رہے ہیں۔ ایران اسرائیل جنگ کے پس منظر میں پاکستانی کردار کے بارے میں یہ میٹنگ انتہائی اہم سمجھی جا رہی ہے۔ بدوار 18 جون کی صبح کو ایران کے سپریم لیڈر نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر امریکی صدر کے مختلف بیانوں اور اقدامات کی روشنی میں صرف اتنا لکھا ہے کہ اب جنگ شروع ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ جو ابھی مختلف ڈیولپمنٹس مختصراً آپ کے سامنے رکھی ہیں، ان کے تناظر میں اب جو منظرنامہ ابھرتا نظر آ رہا ہے وہ کچھ یوں ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم کی پوری کوشش ہے کہ اسرائیل اور ایران کی جنگ میں امریکہ براہ راست کود پڑے اور ایران کے جو ایٹمی پروگرام ہیں ان کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے۔ امریکی صدر کے اب تک کے بیانات اور اقدامات بھی اسی امر کی طرف اشارہ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ امریکہ اس جنگ میں براہ راست ملوث ہو کر یہ کام کر لینا چاہتا ہے، اور اپنی اس کارروائی کے لیے امریکہ نے تیاری بھی مکمل کر لی ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر نے تو اپنے پیغام کے ذریعے امریکہ کے سامنے جھکنے سے واضح انکار کر دیا ہے، اور جیسے ابھی بتایا تھا کہ ٹویٹر اکاؤنٹ پر لکھ دیا ہے کہ جی آئیں اب جنگ شروع ہوتی ہے۔ روسی صدر نے شمالی کوریا کے صدر کو فوری طور پر کیا پیغام بھجوایا ہے، اور چین نے اپنے باشندوں کو صرف اسرائیل سے انخلاء کا حکم نامہ کیوں جاری کیا ہے، یہ جو دو اقدامات ہیں یہ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اگر امریکہ براہ راست ایران پر حملہ کرتا ہے تو بہت ممکن ہے کہ روس، شمالی کوریا اور چین کی طرف سے کوئی بڑی مداخلت ہو جائے۔ جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے تو پاکستان کے فوجی رہنماؤں کا اقتدار امریکی خوشنودی سے ہی وابستہ ہوتا ہے، اس لیے پاکستان کے فوجی چیف وہی کریں گے جو امریکہ کے صدر ان کو کہیں گے۔ وہ پنجابی جو زبان ہے اس میں کہا جاتا ہے کہ گونگلواں تو مٹی چاڑنا، یعنی دوسرے کی آنکھ کو دھوکہ دینے کے لیے کوئی قدم اٹھانا۔ اسی نقطہ نظر سے امریکہ کے صدر نے سیکیورٹی میٹنگ جو کہ 80 منٹ جاری رہی، اس کے بعد ایک سفارتی بیانیہ بھی جاری کرنے کا عندیہ دیا ہے۔ اب اس سفارتی بیانیہ میں کیا لکھا ہوگا اور کیا اس کی وجہ یہ جو دو اقدامات لیے گئے ہیں کہ روسی سیکیورٹی چیف جو ہے وہ شمالی کوریا چلے گئے ہیں اور چین نے صرف اسرائیل سے اپنے جو باشندوں کو انخلاء کا حکم دیا ہے، کیا یہ دو اقدامات کوئی وجہ بن رہے ہیں کہ امریکی صدر جو ہے وہ اب سفارتی بیانیے کی بھی کوئی بات کر رہے ہیں؟ بہرحال جب یہ سفارتی بیانیہ سامنے آئے گا تو پھر ہی دیکھا جائے گا کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے اور اس کی کیا اہمیت ہوگی۔ اس وقت اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ تاہم جو اس وقت سب سے اہم امر ہے وہ صدر امریکہ کی طرف سے جو 48 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا گیا ہے وہ سب کے ذہنوں پر سوار ہے، اور وقت بھی تیزی سے گزر رہا ہے۔ اب کیا صورتحال سامنے آتی ہے، جلدی اس کا بھی علم ہو جائے گا۔